मौलवी तो इमाम मुहम्मद बिन हंबल है। तीन बादशाहां नाल टक्कर लई जिन्हां, हाँ जी, वासिक नाल भी, मोतसिम नाल भी ते मामून नाल भी। तीन बादशाहां दा दौर गुजरिया, इमाम साहब नूं मारदियां उन्होंने कोड़े मारे ते इमाम साहब नूं उन्हें बेड़ियां पवा के मोतसिम कैसी इहनूं उठ ते सवार करके मेरे को लियाओ। ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਆਰਡਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੰਨੇ ਨਹੀਂ। ਇਹਨੂੰ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾਓ ਤੇ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਉੱਠ ਤੇ ਸਵਾਰ ਕਰਕੇ ਲਿਆਣਾ ਹੈ। ਤੇ ਉਹਨੇ ਆਰਡਰ ਕੀਤਾ। ਉੱਠ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਇਮਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਹੰਬਲ ਦੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਤੇ ਉਤਾਰਨ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਤੇ ਬੇੜੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੋਵਣ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਢਾਂਦੇ ਸਨ ਇਮਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਹੰਬਲ, ਉੱਠ ਤੇ ਬੈਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਉਤਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਵੀ। ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਦੱਸੋ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਮਖਲੂਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਮਖਲੂਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। फिर जल्लाद खड़े होंदे सन लैन च ते हर जल्लाद नूं सी भाई सिर्फ 2 कोड़े मारने ताकि मठा कोड़ा इमाम साहब नूं लगे, ताज़ा दम। हर जल्लाद हट के 2 हट जा भाई, नवा आवे 2 कोड़े मारे, नवा आवे ते 2 कोड़े मारे। ते जदों भी इमाम साहब नूं कोड़ा मार के फारिग होंदे सन, आप फरमांदे सन अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। फिर इमाम साहब अपने शागिर्दां नूं ते अवाम नूं तसल्ली देण वास्ते जदों आप नूं कोड़े ला के फारिग होंदे सन ना, जदों वक्फा मिलदा सी, आप फरमांदे सन कुल्लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना व मौलाना व अलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून। फरमाया मेरे हबीबे तुसी ऐलान करो हरगिज कोई मुसीबत नहीं पहुंच सकती जब तक मेरे अल्लाह ने वो मेरे लिए लिख नहीं दी है। बंदे को मुसीबत हरगिज नहीं पहुंच सकती मगर वही जो मेरे रब ने लिख दिया है, वही हमारा मौला है और मुसलमानों को हमेशा उसी पर ही भरोसा करना है। ये इमाम साहब ये फिर ये ऐत पढ़ते सन। फिर मोतसिम जड़ा सी ना, मोतसिम इमाम साहब के कान च आके उन्हें कहा जिवें हारून पुत्र सी ना, हारून रशीद मोतसिम दा, वो कहता सी जिवें मैनू हारून प्यारा है ना, तुसी इतने बड़े आलिम हो मुसलमानों दे, मैनू इवें तुसी प्यारे हो, एक बारी कम अज कम कह तो दो ना कि मैं कुरान मखलूक है, एक बारी तो कह दो, मैं कोड़े तुहाडे बंद करा देंगा। आपने फरमाया तू बादशाह अपनी जाइए, तू कुरान हदीस तो कोई दलील लिया, ऐन मैं तेरी किवें गल। उन्हें कहा फिर मारो, मैं फिर मारो। 80 कोड़े इमाम साहब फरमांदे मैनू इहो जिहा लगे जे हाथी नूं भी लगदे तो चीख उठदा। 80 कोड़े इमाम मुहम्मद बिन हंबल खादे। तो फिर आप दुआ फरमांदे होंदे सन रहमल्लाहु अबुल हैसम गफरल्लाहु लि अबिल हैसम, या अल्लाह अबुल हैसम नूं बख्श देवी, या अल्लाह अबुल हैसम ते रहम करी। आप दे बेटे अब्दुल्ला कहन लगे हुजूर पुत्र मैं वा तुहाडा दुआवां किदे वास्ते करने हो दिहाड़ी राती। फरमाओ पुत्रा ये बगदाद दा बड़ा वड्डा डाकू सी, लोहार जात दा लोहार है ते डाकू बड़ा वड्डा है। जदों मैनू कोड़े मारन ले जा रहे सन ना एक मौके उते ते अगों आ गया, कहन लगा हुजूर मैं चोरी दी खातिर 18,000 कोड़े खादे, चंद कोड़े खा के हक न छोड़ देवो। हाँ, चंद कोड़े खा के हक न छोड़ देना। कहंदे ने उसदी ये गल मैनू खड़ा कर गई, उसदी ये गल मैनू खड़ा कर गई। अज सदियां बाद जुमे दे टाइम अबुल हैसम दा जिक्र होया कि ना होया? तो गल तो इंज जिसकी गल इमाम फरमाया जी चंद कोड़े खा के मैं 18,000 खादे चोरी नहीं छोड़ी, ते तुसी चंद कोड़े खा के ते हक न छोड़ देना। इमाम साहब अपने पुत्र नूं कहंदे सन उसदी गल मैनू इस्तिकामत दे गई सी। यारा जे चोरियां दी खातिर लोग कोड़े खावन ते हक दी खातिर असी नहीं खा सकते। इहो जिहा दीन तो फिर असी ये तो फिर इमाम मुहम्मद बिन हंबल ही है ना। 3 बादशाहां नाल टक्कर रही आपदी, 3 बादशाहां नाल। जदों मुतवक्किल दा दौर आया ना, मुतवक्किल दा उन्होंने फिर कदर आ गई इमाम साहब दी। 7.5 लाख हदीसां याद सन इमाम अहमद बिन हंबल नूं, ते 7.5 लाख हदीसां जिसनूं याद होवन ते उठ ते बन के कोड़े मारे जा रहे होवन ते बाजार विच मारे जा रहे होवन ते तमाशाई खड़े हो जान ते जदों कोड़े मार के फारे होवन ते इमाम अहमद बिन हंबल खुद फरमांदे सन उठ ते बधे होया फरमांदे सन ओ जेड़ा जानदा हो ते जानदा मैं अहमद बिन हंबल हां, जेड़ा नहीं जानदा हो जान लवे कि मेरा नाम अहमद बिन हंबल है ते बादशाह ये कहंदा है कि कुरान मखलूक है ते मैं उठते बधे हुए ऐलान कर रहा कि बादशाह गलत कहता है। हुण किने कोड़े खाने मसीतां वास्ते, किने कोड़े खाने ते तरावियां वास्ते, किने कोड़े खाने? क्यों जी हुण तो गल कोई नहीं करता। अज मैं तो पहले ही कहता हुंदा सी, मैं तो उदों भी कहता सी, लोग साडे मजाक उड़ाते सन
کہ اے سپیکراں تک گل نہیں رہنی، گل بڑی اگے چلی جانی۔ اے ساڑی قوم ساڑا مذاق اس ویلے اڑا دی سی، جی اے مولوی ایویں جذباتی گلاں کرنا، تو میں کہتا سی سپیکراں تک یہ گل نہیں رہنی گل، ہاں جی گل صدیق اکبر پہلے دن فرما دیتی سی، کیوں جی جدو حضرت عمر نے کیا سی نا کہ بابا تالف الناس وارفق بہم، کہ جناب ہے زکات نہیں نہ دیں دے، باقی تو کلمہ بھی پڑھ دین، روزے بھی رکھ دین، حج بھی کر دین، بابا سارے کام کر دین، نمازاں پڑھ دین، تسی کم از کم تھوڑا جا ہاتھ تھوڑا رکھو، اینا نہ بھی لڑنا ہے تسی۔ اے گل جدو حضرت عمر کی تھی فرمایا عمر یہ کیا بات کر رہا ہے تو، لو منعونی قالا لجاہدتہم، فرمایا زکات تو بڑا آگے کا مسئلہ ہے، جو حضور کے زمانے میں اونٹ لاتا تھا زکات کا اور اس کا گھٹنا باندھنے کے لیے رسی لاتا تھا، اب اونٹ لائے اور رسی نہ لائے، صدیق اس کی بھی گردن کاٹ کر اب تو کسی کے پاس کوئی دلیل بھی ایسی نہیں ہے تو مسجدیں بند ہو گئی۔ صدیق اکبر دیکھ رہے تھے اگر آج میں نے تھوڑی سی ڈھیل دی نا تو قیامت تک لوگوں نے میرے عمل کو دلیل بنا کر اسلام کا تیا پانچا کر کے رکھ دیا، اب تو کسی کے پاس دلیل بھی کوئی نہیں، تو ایسے ایسی جناب ٹی ویوں پر بیٹھ کر ایسی ایسی باتیں کر رہے۔ صدیق اکبر فرمایا نا ینقص الدین وانا حی قد تم الوحی، فرمایا صدیق کے ہوتے ہوئے کوئی دین میں کمی کر سکتا ہے؟ حضور ہمیں مکمل دین دے کر گئے۔ بات تو اتنی ہے، اس کے اندر اور تو کوئی نہیں، یہ میرے سپرد تو دین نہیں ہے، کیوں جی دین کا وارث تو وہ خود مالک ہے، اس نے دین دیا، دین کے رسول اللہ میں دین دے کر گئے۔ پھر ہمارے بزرگوں نے متوکل نے پھر 1 لاکھ روپے بھیجا کہ آپ کے ساتھ بڑا ظلم ہوا، کیوں جی بڑا ظلم ہوا آپ کے ساتھ، 3 بادشاہوں نے ظلم کیے، حضور یہ میں آپ کا قائل ہوں، میں آپ کے بڑا قدردان ہوں، آپ کے ساتھ بڑا ہی ظلم ہوا، یہ 1 لاکھ روپے نذرانہ قبول کر لیں۔ اور جس کو بھیجا تھا اس کو کہا کہ اگر امام صاحب قبول نہ کرے نا تو ان کو عرض کرنا کہ آپ پیسے لے لیں اور آپ کو ضرورت نہیں ہے تو غریبوں کو دے دینا۔ جب امام صاحب کے پاس سنو، یہ تھے وہ علماء جن پر حضور نے ناز فرمایا، جن کے ذمے حضور اپنا دین چھوڑ کر ساری دنیا سے تشریف لے گئے، یہ تھے وہ علماء، یہ تھے وہ علماء۔ جدوں بادشاہ دا 1 لاکھ روپے آیا نا تو آپ رو پڑے، آپ نے فرمایا یا اللہ پہلے تو میرے دین دا امتحان ہویا، ہن میری دنیا دا امتحان ہونے لگا، اور یہ میرے لیے اس امتحان سے سخت امتحان ہے کہ بادشاہ آپ مجھے پیسے دینے لگ پڑے، یا اللہ یہ کیا امتحان ہے میرے لیے۔ پھر آپ نے فرمایا اوے واپس لے جا، میں نے پیسے نہیں چاہیے۔ انہیں کہا حضور بادشاہ کہندا سی متوکل کہ حضرت صاحب نو عرض کرنا منگتے نو دے دینا، تو آپ نے فرمایا میرے گھر دے مقابلے بادشاہ دے محل دے باہر زیادہ منگتے آندے، اے واپس لے جا، بادشاہ نو کہنا منگتے نو اپنے ہاتھ نال دے وے، احمد بن حنبل تیرے پیسے لے کے سوالیاں نو بھی نہیں دینے۔ ہاں یہ وہ لوگ تھے جن کی وجہ سے آج بھی اسلام ناز کرتا ہے، ہاں آج بھی اسلام ناز کرتا ہے جن پر۔ اور جدو امام احمد بن حنبل نو کوڑے مروان والے وہ بھی مولوی سن جنہوں امام احمد بن حنبل نو کوڑے مروائے، ہاں یہ ہر دور چ لوگ رہے، کوئی نویں تھوڑے ہن۔ امام احمد بن حنبل نو جدو کوڑے لگ رہے سن نہ اٹھو تے آپ فرماندے سن قولوا لآل البدع بیننا و بینکم الجنائز، فرماؤ نہ بتیاں نو کہہ دینا کہ ساڑھے اور تہاڑے درمیان جنازے فیصلہ کر دین گے۔ تو جدو امام احمد بن حنبل دنیا تو گئے تھے 17 لاکھ لوگوں نے جنازے میں شرکت کی تھی، 17 لاکھ لوگوں نے شرکت کی تھی۔ جدو امام صاحب نو کوڑے مروائے سن نا 5واں بندہ کوئی نہیں سی انہاں دی چارپائی چاہن والا، تو آیا نہ درتے ہو کیوں بد نصیبہ، او ہزاراں رنگاں وچ رنگیں دے محمد۔